नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ना रूज अच्छा ना ज़वाल अच्छा, सुनते कानों देखती आँखों और बोलती ज़ुबानों को मेरा सलाम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब दोस्त खैरियत और आफियत से होंगे। आज मैं फिर आपके लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त कहानी लेकर आई हूँ। ये कहानी एक सुदागर की बेटी की है जो कि इंतहाई खूबसूरत लड़की थी। सुदागर की वैसे तो 3 बेटियां थी, लेकिन छोटी वाली बेटी बहुत खूबसूरत थी। सुदागर को डर था कि कहीं उसकी बेटियां उसे छोड़कर ना चली जाएं। लिहाजा उसने सोचा कि एक दिन वो अपनी बेटियों से ये बात ज़रूर पूछेगा। लिहाजा एक दिन सुदागर अपनी बड़ी बेटी के पास गया और पूछा कि बेटी तुम मुझसे कितना प्यार करती हो। उसने कहा, बाबा जान, अपनी जान से भी ज्यादा मैं आपसे प्यार करती हूँ। वो इंतहाई खुश हुआ और एक सोने की कीमती मोतियों वाली माला उसको गिफ्ट में दे दी। फिर सुदागर अपनी छोटी बेटी के पास गया और पूछा कि बेटी तुम मुझसे कितना प्यार करती हो। उसने कहा, बाबा जान, इस दुनिया में सबसे ज्यादा मैं आपसे प्यार करती हूँ। तो उसने अपने दूसरे नंबर वाली बेटी को कुछ सोने की अशरफियां दी। फिर वो अपनी सबसे छोटी वाली बेटी के पास गया जो इंतहाई खूबसूरत लड़की थी। उससे पूछा कि बेटी तुम मुझसे कितना प्यार करती हो। उसने कहा, नमक के बराबर। उसे बहुत गुस्सा आया। उसने कहा, नमक तो एक मामूली सी चीज है। गुस्से की हालत में उसे इतना डांटा कि घर से निकल जाने का हुक्म दे दिया। वो लड़की बहुत हसास दिल की मालिक थी। उसने कुछ भी ना सोचा और अपना घर छोड़कर चली गई। जब वो रास्ते से गुजर रही थी तो एक जगह उसने देखा कि काफी ज्यादा घास उगी हुई है। उसने घास का एक लिबास तैयार किया और अपने ऊपर पहन लिया ताकि कोई उसे पहचान ना सके। फिर वो बादशाह के महल के बाहर जाकर रुक गई और वहां खड़े सिपाहियों से दरखास्त करने लगी कि मुझे काम दे दो, मैं बहुत मजबूर हूँ। वहां के सिपाही ने कहा कि नहीं जाओ बीबी, ऐसे काम नहीं मिलता यहाँ पर। उसने फिर दरखास्त की कि नहीं, मैं बहुत मजबूर हूँ, मुझे यहाँ पर काम दिया जाए। एक बावर्ची जो ये सब कुछ देख रहा था, उसे लड़की पर बहुत तरस आया। उसने लड़की को कहा, आओ मैं तुम्हें काम समझा देता हूँ। फिर वो लड़की को अपने साथ अंदर बावर्ची खाने ले गया और उसे सारा काम समझा दिया। वहां पर और भी बहुत सारे मुलाजिम थे। अब लड़की को चूंकि वहां पर कोई भी नहीं जानता था, ना उसके नाम से वाकिफ थे, तो लिहाजा उसके घास के लिबास को देखते हुए उसका नाम घिसियारी रख दिया। अब घिसियारी वहां पर दिन रात काम करने लगी और वहां पर ही सोने के लिए उसको जगह भी मिल गई। काफी दिनों के बाद बादशाह ने महल में एक तकरीब का इनेकाद किया जिसमें आने की सब मुलाजिमों को भी इजाजत थी। अब सब मुलाजिम बहुत खुश हुए और तैयारियों में लग गए। जब तकरीब का दिन आया तो घिसियारी ने उस तकरीब में जाने से इनकार कर दिया और कह दिया कि मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं। सब ने उसे आराम का मशवरा दिया और तकरीब में शिरकत के लिए चले गए। अब घिसियारी ने घास वाला सूट उतारा और एक बहुत ही खूबसूरत पोशाक जो वो अपने घर से लाई थी वो पहन ली और उस तकरीब में चली गई। वहां वो इतनी खूबसूरत और हसीन लग रही थी कि सबकी नजर उस पर जम गई। वहां पर बादशाह का बेटा शहजादा भी मौजूद था। उससे भी वो लड़की इंतहाई खूबसूरत लगी और उसने अपना सारा वक्त उस लड़की के साथ गुजार दिया। अब घिसियारी तकरीब के ख़त्म होते ही सबकी नज़रों से बचकर वापस महल में पहुंच गई। वहां पर सब मुलाजमों ने कहा कि तुम्हें भी वहां तकरीब में आना चाहिए था। तुम देखती कैसा शहजादा एक हसीना पे लट्टू हो गया था और सारा वक्त उसी लड़की के साथ गुजारा। घिसियारी ने कहा, हाँ, काश मैं भी वहां पर होती और ये सब देख सकती। कुछ दिनों के बाद बादशाह ने फिर एक तकरीब का इनेकाद किया और फिर घिसियारी ने यही किया, कहा कि मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं। और सबके जाने के बाद फिर एक उम्दा लिबास पहना और तकरीब में शिरकत की।
شہزادہ جو کہ اس لڑکی کو دیکھ کر بہت خوش ہوا اور خوش ہو کر اس نے ایک قیمتی انگوٹھی اس لڑکی کو تحفے میں دے دی۔ پھر وہ تقریب ختم ہونے سے پہلے لوگوں سے بچتی ہوئی واپس محل میں آ گئی اور بادشاہ کا بیٹا سوداگر کی بیٹی پر فدا ہو کر رہ گیا تھا۔ اس نے فیصلہ کیا کہ وہ اپنے باپ سے اس لڑکی کا ذکر ضرور کرے گا۔ اب اگلی تقریب شہزادے نے خود جان کر رکھوائی تاکہ وہ لڑکی اس سے مل سکے، لیکن اس بار گھسیاری نہ آئی۔ شہزادہ اداس ہو گیا۔ بادشاہ کو گھسیاری کو اس کے بارے میں کچھ معلوم نہ تھا، اس لیے وہ پریشان ہو رہا تھا کہ اس کو کیسے ڈھونڈا جائے۔ ایک دن شہزادے نے گھسیاری کو ڈھونڈنے کے لیے بہت کوشش کی، لیکن اس کو نہ پتہ چل سکا کہ وہ کون تھی، کہاں سے آئی اور کس کی بیٹی تھی۔ پھر شہزادے نے محل کے ملازموں سے ساگودانہ بنانے کی فرمائش کی۔ جب گھسیاری کو پتہ چلا کہ شہزادے نے ساگودانہ بنوانے کی فرمائش کی ہے تو اس نے خواہش کی کہ وہ یہ ساگودانہ خود بنائے گی۔ چنانچہ اس کو اجازت دے دی گئی۔ ساگودانہ بنانے کے بعد اس نے وہ قیمتی انگوٹھی جو شہزادے نے اس کو دی تھی ساگودانے میں ڈال دی۔ اب بادشاہ کا بیٹا جو کہ کھانے کی میز پر بیٹھ کر ساگودانہ کھا رہا تھا، کھانے کے بعد آخر میں اس نے وہ انگوٹھی دیکھی تو حیران رہ گیا۔ اس نے تمام ملازموں کو بلایا اور پوچھا کہ یہ ساگودانہ کس نے بنایا ہے؟ سب نے کہا گھسیاری ایک ملازمہ نے۔ شہزادے نے کہا اس کو بلوایا جائے۔ جب وہ گھسیاری آئی تو شہزادہ اس کو نہ پہچان سکا، لیکن جیسے ہی اس نے گفتگو شروع کی تو شہزادہ اس کی آواز سے پہچان گیا کہ یہ وہی لڑکی ہے۔ پھر اس نے گھسیاری سے پوچھا کہ ماجرا کیا ہے، تم نے اس طرح کا لباس پہنا ہوا ہے۔ پھر اس نے شہزادے کو اپنے باپ والی ساری کہانی بتائی کہ کس طرح وہ اپنے باپ سے ناراض ہو کر گھر چھوڑ کر یہاں محل میں آ گئی تھی۔ اب شہزادے نے سارا قصہ سننے کے بعد اپنے بادشاہ سے ذکر کیا تو بادشاہ بے حد خوش ہوا اور اس نے اپنے بیٹے کی شادی اس گھسیاری کے ساتھ کر دی۔ شادی کی تقریب میں سب سوداگروں کو اور شہر کے بہت بڑے بڑے تاجروں کو بلایا گیا اور اس میں گھسیاری کے باپ کو بھی بلایا گیا، اور وہاں پر سب سوداگر اور تاجر ہی شرکت کر سکتے تھے۔ کھانے کا وقت ہوا تو میز پر ہر طرح کے لذیذ کھانے موجود تھے، لیکن جب کھانا شروع کیا تو پتہ چلا کہ کھانے میں نمک ہی نہیں۔ گھسیاری کے باپ نے بادشاہ سے کہا کہ جناب کھانے میں تو نمک نہیں۔ بادشاہ نے کہا اور ہنسا اور کہنے لگا کہ کیا ہوا سوداگر صاحب، صرف نمک ہی تو نہیں، باقی تو سب کچھ موجود ہے۔ یہ سن کر سوداگر کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ بادشاہ نے اسے حیران ہو کر پوچھا کیا ہوا، آپ کیوں رونے لگ گئے؟ سوداگر نے کہا آج میں اپنی بیٹی کو بہت یاد کر رہا ہوں کیونکہ مجھے آج اس کی بات سمجھ آ گئی ہے۔ کھانے میں نمک نہ ہو تو ہر چیز بد ذائقہ ہو جاتی ہے۔ بے شک اس کھانے میں کتنی ہی قیمتی مصالحے ہیں، لیکن نمک کے بغیر اس میں کوئی ذائقہ نہیں۔ سوداگر نے اپنا قصہ بادشاہ کو سنایا اور کہا کہ میری بیٹی کس طرح مجھ سے ناراض ہو کر چلی گئی تھی۔ میں نے اس کو بہت ڈھونڈا لیکن وہ مجھے کہیں نہ ملی اور میں پریشان ہوتا رہا۔ پھر بادشاہ نے گھسیاری کو بلایا اور سوداگر اپنی بیٹی کو دیکھ کر بے حد حیران اور بہت خوش ہوا اور اس نے اپنی بیٹی کو گلے لگا لیا اور اس سے معافی مانگی۔ تو دوستو آپ نے دیکھا کہ کس طرح کھانے میں اگر نمک نہ ہو تو کھانا بد ذائقہ ہو جاتا ہے۔ اسی طرح اس نے اپنی باپ کی محبت کو لوگوں کو بیان کرنے کے لیے بتایا کہ وہ اپنے باپ سے کتنی محبت کرتی ہے۔ اگر آپ کو میری سٹوری اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں۔ میں مزید نئی اور دلچسپ سٹوری لے کر پھر حاضر ہوں گی۔ آپ اپنے اور تمام مسلمانوں کے لیے دعا کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، آمین ثم آمین۔